बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। वैसे कितनी खुशकिस्मती और क्या बुलंद जिसे कहते हैं ना मुकद्दर पाया इमरान खान साहब ने कि इतवार का दिन है, पहला रमज़ान है, लेकिन ना ही निज़ाम मामलात, निज़ाम ममलिकत या पाकिस्तान की सियासत या हर पहलू पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब ही छाई हुई है। आज संडे के दिन भी बात ऐसी हो रही है जी, वो नहीं मानेगा। कुछ नई डील्स की बात हुई थी, कुछ नई ऑफर्स की बात हुई थी और यही हो रहा है कि नहीं जनाब उसने बाज नहीं आना 26वीं यानी तरमीम पर 9 मई पर 26 नवंबर पर उसने बात नहीं करनी, उसने बाज नहीं आना खामोश रहने से। आज के दिन भी हम यही डिस्कस कर रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुतल्लिक ये खबर कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद में शामिल होने के बहुत ज़्यादा करीब हो गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मजीद कुछ गंदे अंडे उनको निकालने की तैयारी है, लेकिन एक डाउट का भी जिक्र आया है, उसकी भी कुछ डिटेल्स मैंने आपको बता दी हैं। और यही है देखिए सब चीज़ें, मैं कह रहा हूँ क्या इंतहा हो गई है। और ऊपर से नून लीग का मैंने आपको बताया कि हम इजलास हुआ है आज, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरीम नवाज साहबा मिले। काबीना के जो अफराद रखे उनको लगाना किधर है, लगा तो दिया किसी के कहने पर, लेकिन उनको वजारतें कौन कौन सी देनी है मुस्तकबिल के हवाले से, ताकि चीज़ें कुछ महफूज तरीके से भी उनके सामने रहें। तो बहरहाल चीखें ये निकल रही हैं कि हमें नून लीग कोई तहादियों से नहीं है, अपोजिशन के तहत से नहीं है, इनको अपने तहादियों से सबसे ज़्यादा खतरा है। और इसके बाद का इंकशाफ कोई और नहीं, सबसे वेल इन्फॉर्म मियां नवाज शरीफ साहब के बहुत करीब रहने वाले साहब, वो इस बात को आगाह कर रहे हैं। तो मैं चीज़ें आपके सामने रखूँ। शायद मित्तला साहब की खबर बहुत ज़बरदस्त चल रही है जी, वेल इन्फॉर्म सहाफ़ी हैं और आमतौर पर उनको खबर का टीज़र और टेस्टर देने के लिए भी उनको इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन उनकी खबर को माना जाता है, अच्छे डिसेंट सहाफ़ी हैं। और कहा जाता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के हलकों के भी बहुत ज़्यादा करीब हैं। कुछ खबरें ऐसी, कोई ज़ाहिर बात है जो जनरल बाजवा साहब का इंटरव्यू रिटायरमेंट के बाद कर लेते, कोई छोटी बात तो नहीं है ना सर जी। जनरल बाजवा साहब की पोजीशन जो अपनी माँ की कसम, अपनी बहन की कसम, रोज़े महशर मुझे शफात नसीब ना हो, मुझे कलमा नसीब ना हो, कसमें खा के जिस बंदे के सामने बात करता है वो बंदा कोई छोटा आदमी तो नहीं होगा ना सर जी। तो शाहिद मितला साहब के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो टॉप लीडरशिप है ना, उन्होंने अरब ममालिक से रब्ता किया कि शायद मितला साहब कह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टॉप लीडरशिप ने अरब ममालिक से रब्ता किया है, उनसे कहा कि जनाब आप ज़रा इमरान खान साहब की रिहाई के मुतालिक अपना किरदार अदा कर देंगे। ठीक है, 100% हम लगा लेते हैं, रिहाई के लिए अपना किरदार अदा कर लेते हैं उनके मुताबिक। और अरब ममालिक ने मुस्बत जवाब दिया जी। और लेकिन उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या गारंटी देती है इमरान खान साहब की, भाई गारंटी किस चीज़ की मांग रहे हैं। उन्होंने कहा जी गारंटी इस चीज़ की मांग रहे हैं कि इमरान खान खामोश हो जाएगा, क्या इमरान खान सिस्टम को ऐसे चलने देगा, क्या इमरान खान तनकीद करने से बाज आ जाएगा, क्या इमरान खान सिस्टम के पीछे छुपे हुए सिस्टम है या उनके सहारे उनके खिलाफ खामोश रहना रहेगा, 8 फरवरी के इलेक्शन पर बात तो नहीं करेगा बाहर आके। अच्छा जी, क्या 9 मई और जुडिशल 9 मई के जुडिशल कमीशन से जो मुतालबा है उससे हट जाएगा। अच्छा, क्या इमरान खान 26 नवंबर का जो सानिया है उसके तहकीकाती इंक्वायरी कमीशन के मुतालबे से पीछे हट जाएगा। क्या इमरान खान मखसूस नशिस्तों के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के हवाले से जोर देने से बाज आ जाएगा। क्या इमरान खान 26वीं आईनी तरमीम को जिस तरीके से विरोध मेजोरिटी के जरिए पास कराएगा, क्या इस 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने से बाज आ जाएगा। क्या इमरान खान सिविलियन के फौजी ट्रायल का जो मामला है क्या उससे विड्रॉ कर जाएगा। क्या इमरान खान साहब के हवाले से ये सब गारंटियाँ मिल सकती हैं। उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब से गारंटियाँ नहीं मिल सकती। अगर इमरान खान साहब ने ऐसे करना होता तो वो 2 साल जेल के अंदर गुजारता, अब गुजर गए, वो ये काम नहीं कर सकता कि आवाज़ ना बुलंद करे। तो बहरहाल ये रास्ता वो कहते हैं कि मितला साहब के उसके बाद बंद हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये बात की ज़रूर की थी। अब ज़रा उस खबर के साथ आऊँ कि जनाब आज होने क्या जा रहा था और क्या हो क्या गया जी। सबसे पहले जी वज़ीर, अब मैंने बताया इस पोजीशन में जिसमें इरफान सिद्दीकी साहब ये कह रहे हैं कि हमें डर ही किसी और से नहीं है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब कहते हैं कि पीपल्स पार्टी बजट में वोट नहीं देती तो हुकूमत टूट जाएगी। ये बात है, अगर बजट में वोट नहीं देती पीपल्स पार्टी तो हुकूमत टूट जाएगी। लेकिन फिर पीपल्स पार्टी भी तनहा हुकूमत नहीं बना सकती। पीपल्स पार्टी आज कह दे कि वो साथ नहीं देती तो कल वोट आउट हो सकता है। उनको इस चीज़ का पता है कि पाकिस्तान तहरीक पीपल्स पार्टी की वजह से हुकूमत है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि हमने बहुत पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा था कि आप हुकूमत बनाएं, हम आपके साथ मिलकर बनाते हैं। आपके इनकार करने के बाद हमने फिर वो इस्टेब्लिशमेंट और वो तमाम मोहरे शौरे सारे इकट्ठे करके हम इस तरफ गए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कि इस ऑफर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो जवाब नहीं देना था। लेकिन खबर जो प्लेस की गई है जी, और बाकायदा ज़राए के ज़रिए, प्राइम मिनिस्टर हाउस के ज़राए के ज़रिए खबर प्लेस की गई है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की अहम मुलाकात तय हो गई है।
یہ ملاقات کل اسلام آباد میں ہوگی. اس سلسلے میں جہاز بک ہو چکا ہے جی بلاول بھٹو صاحب کا جی. وہ اعلیٰ سطحی حکومتی اتحادی اجلاس بھی اسی دوران ہوگا، لیکن بلاول صاحب اور شہباز شریف صاحب کی 1-on-1 ملاقات ہوگی جی، اور دیگر اتحادی جماعتیں بھی اس کے اندر شامل ہوں گی. ملاقات میں بلاول بھٹو اسلام آباد سے پہنچے گئے ہیں جی، اور اس اجلاس میں شرکت کریں گے. انتظامی معاملات زیر بحث آئیں گے، جبکہ بلاول بھٹو حکومت سے معاہدوں پر پارٹی تحفظات وزیر اعظم صاحب کے سامنے رکھیں گے. ٹھیک ہے جی. اور پنجاب میں ترقیاتی فنڈز کی عدم فراہمی سمیت اہم معاملات زیر بحث آئیں گے. یہ وہی بات ہے جو آصف علی زرداری صاحب نے کہا تھا، جو پارلیمنٹیرینز ہیں پنجاب اسمبلی کے، ان کو کہ آپ صرف بجٹ تک انتظار کریں. یہ وہی بات ہے جو نوید قمر نے کل کہا تھا کہ اگر ہم ووٹ نہیں دیں گے تو پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہے. یہ ایک اہم ترین اجلاس ہے. اور میں بتا رہا ہوں اس بھائی معاملہ تھوڑا سیریس ہو چکا ہے، کیونکہ ادھر کینال اور نہر والا معاملہ بھی چل گیا نا، تو چیزیں بہت زیادہ ہو گئی، بس عزت بھی اتنی زیادہ سمیٹ رہے ہیں ماشاء اللہ سے. تو یہ چیز ہے جی. آگے سر، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے صورتحال کے پیش نظر ایک خصوصی کمیٹی تشکیل دی ہے، اور کمیٹی کا کام ہے زیر التوا کیسز میں رکاوٹوں کی نشاندہی کرنا، ٹیکس سے متعلق تنازعات کے حل کے لیے تجاویز پیش کرنا ہے. اور کمیٹی میں رجسٹرار سپریم کورٹ، گورننس اور پبلک سیکٹر اسپیشلسٹ کی رکن اور ڈی جی لا FBR شامل ہیں. ٹیکس ماہر امتیاز احمد خان صاحب کو بھی کمیٹی کوآرڈینیٹر مقرر کیا گیا ہے. سپریم کورٹ رائے کے ذریعے یہ خبر پلیس کی گئی ہے. اچھا جی، اب خبر آؤں میں ذرا جو شاہد خاقان عباسی صاحب، پھر میں آپ کو گندے انڈے اور ٹاؤٹ سے متعلق آپ کو بتاؤں گا کہ کون کون سے پلیس ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف اور اس کے قریب قربت میں. شاہد خاقان عباسی صاحب نے مشورہ دیا جی عمران خان صاحب کو، پاکستان تحریک انصاف کو. انہوں نے کہا اپوزیشن ہمیشہ سڑکوں پر تحریک نہیں چلاتی، تحریک پارلیمنٹ کے اندر بھی چلائی جا سکتی ہے. تو سر آپ کیسے چلائیں گے؟ آپ تو پارلیمنٹیرین ہے ہی نہیں. اچھا جی، میرا مشورہ ہے کہ تحریک انصاف سڑکوں کی سیاست سے گریز کرے. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کا الائنس بنا تو بنیادی اصولوں پر بنے گا، جب قانون کی بالادستی ہوگی تو سب سیاسی لیڈر خود ہی چھوٹ جائیں گے. مشکلات اپوزیشن میں ہوتی ہیں، رگڑا بھی کھانا پڑتا ہے. شاہد خاقان عباسی نے مزید کہا کہ موجودہ حکومت عوام کے مینڈیٹ کے بغیر جب اپوزیشن مضبوط ہوگی تو حکومت گر جائے گی، اور اپوزیشن الائنس کی تشکیل سے متعلق حتمی وقت دینا بہت زیادہ مشکل ہے. اس وقت زیادہ اصلاح کی ضرورت ہے، بانی PTI کو ہے، ضرورت بانی PTI کو ہے. ملک کی معیشت سکڑ رہی ہے، الٹی سیدھی باتیں کر کے حکومت عوام کو دھوکہ نہیں دے سکتی. انہوں نے قومی قیادت کو قومی ڈائلاگ کی ضرورت کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت سب سے زیادہ اہم ضرورت ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کو مشورہ دیا ہے کہ سڑکوں پر ابھی نہ آئیں، پارلیمنٹ کے اندر رہ کر کریں یہ، کیونکہ ابھی تک باقاعدہ اس اتحاد کا اعلامیہ نہیں جاری. اعلامیہ تو جاری ہوا تھا، مجھے 2 دن کی کانفرنس کر کہ ہم بس اب ایک ساتھ لگ گئے، اس کے حوالے سے ابھی تھوڑا کام ہونا باقی ہے. رؤوف حسن صاحب کافی دیر بعد میڈیا کی اسکرین پر آئے اور ان سے کچھ سوالات کیے گئے جس کا انہوں نے جواب دیا. انہوں نے کہا فواد چودھری ٹاؤٹ ہیں جی، اور ٹاؤٹ ہیں وہ پاکستان کی ایجنسیوں کے، ٹھیک ہے یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے. انہوں نے کہا فواد چودھری صاحب ٹاؤٹ ہیں. رہی بات پرویز خٹک صاحب جن کو بھی وزیر بنایا گیا ہے، انہوں نے کہا ان جیسے لوگ اب سیاستدانی یہ سیاسی جنازے ہیں. رؤوف حسن صاحب کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا بانی PTI نے کہا تھا کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، سیاست کے راستے ختم کر دیں گے تو پھر رابطوں کے دیگر آپشن استعمال ہوں گے، ابھی ہم صرف بات چیت کرنے پر ہیں. انہوں نے کہا کھوکھلے رانوں سے ملک نہیں چلتے، ہم تنقید نہیں کر رہے ہیں، حقائق بیان کر رہے ہیں. ہماری پارٹی میں جو گندے انڈے تھے ان کو نکال دیا، جو گندے انڈے باقی رہ گئے وہ بھی جلد نکل جائیں گے. اس میں سے میرا خیال ہے ایک ان کا بہترین ناقد جو ہے لیکن اپنی زبان کی وجہ سے شیر عبد المرت وہ بھی شامل ہے جی. اور ان کا مزید کہنا تھا کہ مولانا اور PTI کے درمیان تمام مسائل حل کے قریب ہیں اور بہت جلد حل ہونے والے ہیں. حکومت کب تک گھٹن کا ماحول برقرار رکھے گی؟ بار بار وہ فواد چودھری صاحب سے متعلق بتا رہے تھے، یہ بیسیکلی ٹاؤٹ ہیں جی. تو یہ سر اس وقت یہ خبریں. لیکن ہاں ایک خبر وہ استعفے سے متعلق بھی بتا دوں. محمود مولوی صاحب استحکام پاکستان پارٹی کے جو سندھ کے صدر تھے، پاکستان تحریک انصاف سے جن کو توڑا گیا تھا، اور انہوں نے کہا ہے کہ ناگزیر وجوہات، ذاتی وجوہات ہے جس کی بنا پر میں استحکام پاکستان پارٹی کا سربراہ نہیں رہ سکتا، اب سندھ کا صدر نہیں رہ سکتا. بھائی پہلے بتائیں ادھر استحکام پاکستان پارٹی کبھی تھی بھی؟ کیونکہ یہ کچھ کرداروں کا نام تھا، جن میں سے 2 کردار تو مجھے اور آپ کو پتہ، علیم خان صاحب اور روہن چودھری، یہ دونوں ماشاءاللہ اس ٹائم وزیر بن چکے ہیں. آپ کی تو نہ کوئی مکت تھی، نہ کوئی حد تھی، نہ کوئی حدود تھی. اتنا کام اتنا بڑا مارجن سے فراڈ کا کام سندھ میں شاید نہیں ہو سکتا تھا. خیر ہوا تو پنجاب میں بھی بہت بڑا. تو ظاہر انہوں نے بہرحال کہا ہے کہ جناب میں اور کہیں نہ کہیں بیٹھتے تو ہوں گے نا، تو عزت بھی سمیٹتے ہوں گے. شاید انہوں نے کہا نقصان بھی انہوں نے کچھ نہیں دیا، کوئی ایسا کوئی وجہ نہیں ہے. آج اتنا ہی اوپر ہے پاکستان تحریک انصاف کا گراف.
فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں جی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.